Every number tells a story and every story deserves to be told. अस्सलाम वालेकुम गाइज़ एंड वेलकम बैक टू माई चैनल. फर्स्ट ऑफ ऑल सो सॉरी, मुझसे कुछ लोगों ने पूछा कि यू नॉट अपलोडिंग वीडियोज़ नाउ, क्या प्रॉब्लम है, कुछ इशू है एंड ऑल. बाकी सारों ने नहीं पूछा, 8-10 लोगों ने खाली पूछा था, तो मैंने उनको यही बताया था. शायद बाकी इंटरेस्टेड नहीं थे, बट जिन्होंने पूछा था मैंने उनको बताया था कि कोई एरर आ रहा था मेरे अकाउंट में कि जो मैं वीडियोज़ पोस्ट करी थी ना विद द हैशटैग ऑफ पैलेस्टाइन, वो पोस्ट नहीं हो रही थी. पता नहीं क्यों. एक मिनी व्लॉग भी था, वो भी मैंने पोस्ट करना चाहा लेकिन वो भी नहीं हुआ. तो फिर मुझे चीज़ क्लियर हुई कि प्रॉब्लम पैलेस्टाइन के हैशटैग में नहीं है, कोई और इशू है. आई एम नॉट श्योर ये वाली वीडियो पोस्ट होगी या नहीं, बट लेट्स होप फॉर द बेस्ट. अच्छा, आज की जो हमारा टॉपिक है वो सिर्फ पैलेस्टाइन तक महदूद नहीं है. उसको हम लोग हर एस्पेक्ट से डिफरेंट चीज़ों को देखेंगे. नॉट जस्ट पैलेस्टाइन, अगर आप देखो तो लिबनान में क्या हो रहा है, अगेन उधर भी जेनोसाइड स्टार्ट हो चुका है. और अभी एक चीज़ जो लाइक जेनोसाइड इज़ डिस्टर्बिंग, नो डाउट, मैं इस चीज़ को डिनाई नहीं करी. बट एक चीज़ जो मैंने अभी कुछ टाइम पहले देखी, वो जो कैंप्स में आग लगी, वो इतनी डिस्टर्बिंग वीडियो थी. वो एक वीडियो इतनी डिस्टर्बिंग थी, बट अगर हम इस चीज़ का मतलब अंदाज़ा लगाएं कि जो इंसान वो चीज़ से गुज़र रहे थे वो कितना डिस्टर्बिंग होगा, कि वो आग लगा दी गई वहाँ पे बुज़ुर्ग थे, बच्चे थे, ख़वातीन थी, मोस्ट इम्पॉर्टेंटली इंसान थे वहाँ पे, ठीक है. और वो चीखे जा रहे हैं, वो रो रहे हैं, वो मदद मांग रहे हैं, बट इजरायली मिलिट्री ने वहाँ पर आग लगा दी और वो लोग ऐसे करते करते शहीद हो गए. सो कॉल्ड जो ह्यूमैनिटी के ठेकेदार हैं, इजरायली एंड अमेरिकन्स, सो कॉल्ड, पता नहीं मुझे इतनी हंसी आती कभी कभी कि उनको लगता है या तो दुनिया अंधी है या शायद वो खुद ही अंधे हैं. मतलब जिस तरह से वो इंसानियत को डिफ़ाइन करते हैं, अपनी हर चीज़ को इतना प्रमोट करते हैं, सुपर पावर समझते हैं, शायद हैं भी, अल्लाह जाने कैसे. बट मैं कहती हूँ कि एक जानवर भी है ना हमारे सामने, अगर वो भी तकलीफ़ में होना तो आपको सुकून नहीं मिलेगा. और आपने इंसानों को ज़िंदा जला दिया. ये बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है. अभी जब बकरा ईद थी ना, तो एज़ ऑलवेज़ मैं बहुत ज़्यादा इमोशनल हूँ. तो मेरी ना लाइक एनिमल से बहुत ज़्यादा एफिलिएशन होती है हमेशा. मैं मतलब अगर फॉर एग्ज़ाम्पल हमने कुर्बानी की है, अल्हम्दुलिल्लाह हम करते हैं हर दफ़ा, अल्लाह पाक सबको तौफीक दे, इलाही आमीन. तो वो जो छोटे से टाइम स्पेंड के लिए हमारे पास वो जानवर आता है ना कुर्बानी का, उससे हमें इतनी मोहब्बत हो जाती है, इतनी अटैचमेंट. आप लोगों को अटैचमेंट होती है, मुझे मोहब्बत होती है. हाँ, मोहब्बत इतनी ईज़िली नहीं होती, बट मुझे मोहब्बत होती है. उसके बाद फिर मैं कहती हूँ कि बस वो है और मैं हूँ, बाकी दुनिया में कोई है ही नहीं. मतलब आप जब वो आपसे जुदा होता है कुर्बानी के दिन, जब आप उसे मतलब कुर्बान करते हो, तो आप शायद ही कोई इंसान हो जिसको रोना ना आए, जिसको वो चीज़ फ़ील ना हो. आई नो वो हमारे लिए एक तरह से कह लो कि जा रहे होते हैं ताकि वो फिर हमें पुलिस रात पार करवा सकें. और वो एक हमें पता है कि यार मतलब हो जाएगा कल को, मतलब हम उनसे मिलेंगे और ये सब चीज़ें होंगी. वो तो जानवर है ना, ठीक है. और आप उसे हलाल तरीके से अल्लाह ताला की राह में सेक्रीफाइस एक कहलाती है कि आप उसको स्लॉटर करते हो, आप उसकी कुर्बानी करते हो, तो अल्लाह ताला की राह में बहुत मकबूल है. और वो साहिब इस्तात पर शायद फ़र्ज़ भी है, राइट. बट द थिंग इज़ कि मैं जब सोचती हूँ कि फ़लस्तीनियों ने अपने बच्चों को ज़बह होते हुए देखा, माँओं बहनों बेटियों को, अपने जवान बेटों को माँओं ने दफनाया है. और ऐसा भी हुआ है कि 8-10 फैमिली के लोग हैं जिसमें से सब का इंतकाल हो चुका है, छोटे छोटे बच्चे सिर्फ 1-2 रह गए. और ये हम सबको पता है कि मैं किसकी बात कर रही हूँ. उनके हौसले अभी भी उन्होंने हार नहीं मानी. लेकिन अवाम तो थक चुकी है. अवाम इज़ लाइक ओके, अब हो रहा है तो अब हम क्या कर सकते हैं. द लीस्ट वी कैन डू इज़ दुआ. मैंने पहले भी कहा था, दुआ के बाद देखो, मैं एक चीज़ को एक्सेप्ट कर रही हूँ कि ये जो इशू है ना, ये रिजॉल्व थ्रू स्टेट्स ही होगा. वो एक बहुत लंबा प्रोसेस है. और आई डोंट नो कि क्यों हुक्मरान ने चूड़ियाँ पहनी हुई हैं.
کیوں اسٹیٹس خاموش ہیں اس چیز کو لے کے؟ بیکاز ہر کسی کو نا اپنی پڑی ہوئی ہے اس ٹائم. یہ وہ نفس و نفسی کا دور ہے بالکل، جہاں پہ ہر بندے کو، ہر انسان کو، ہر چیز کو، ہر ملک کو اپنی اپنی پڑی ہوئی ہے کہ ہم بچ جائیں، باقی جو جس کے ساتھ جو ہوتا ہے وہ ہوتا رہے. لیکن ہم لوگ پروٹیسٹ کو کہتے ہیں کہ جی پروٹیسٹ سے کیا ہی ہو جائے گا. مطلب یار روڈوں پہ نکل رہے ہو کیا ہو جائے گا؟ مطلب آپ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کیوں مایوس ہو رہے ہو؟ آپ کے ذمہ صرف پروٹیسٹ ہے نا، ایک بائیکاٹ ہے، ایک پروٹیسٹ. اچھا بائیکاٹ، او مائی گاڈ، میں دوسروں کو کیا بولوں، مجھے اپنے سرکل میں اتنا کرٹیسزم ملتا ہے ایک بائیکاٹ کے ورڈ سے کہ آئی فیل لائک کہ یہ کتنی زیادہ غلط بات ہے کہ ایک بندہ کر رہا ہے، آپ مت نہیں کر رہے تو کم از کم آپ اپنی زبان کو بند کرو. آپ مت کسی کو پوائنٹ آؤٹ ٹارگیٹ کرو کہ بھائی وہ کیوں کر رہے ہیں، وہ اس کا مسئلہ ہے نا. لیکن آپ اس کو اسٹوپڈ کہہ رہے ہو پبلکلی، آپ کہہ رہے ہو کہ ہاں اس سے کیا ہی ہو جائے گا. بہت کچھ کیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے، بہت کچھ کیا جا سکتا ہے، لیکن آپ کی گورنمنٹ، آپ کے حکمران آپ کو اپنے ہی ملک میں نہیں نکلنے دے رہے. چلو پیلسٹائن سے دور نہیں جاتے، ہم بات کرتے ہیں پاکستان میں جو ریپ کیس ہوا ایک ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ کے اندر، ٹھیک ہے. مجھے صرف یہ بتائیں، میں اس پہ نہیں بات کر رہی کہ وہ اوتھینٹک ہے، وہ فیک ہے، اس کے فیکٹس کم ہیں، وہ ہوا بھی ہے کہ نہیں ہے، سائڈ پہ کر دی باتیں. اگر اسٹوڈنٹس نکل رہے ہیں تو یہ کیا طریقہ ہے؟ یہ طریقہ کیا ہے کہ ان پہ شیلنگ کی جائے؟ ہمارا ملک ہے نا، ہمارا ملک ہے، ہمارے انسسٹرز نے اس کو قربانیاں دے کے حاصل کیا ہے. ہمارا ملک ہے نا، ہم اپنے ملک میں نہیں نکل پا رہے، ہم اپنے ہی ملک میں نہیں نکل پا رہے، ہم اپنے ملک میں دوسرے ملک کا ذکر نہیں کر پا رہے، ایک مظلوم ملک کا جس پہ ظلم ہو رہا ہے. کیوں؟ کیا ہے یہ؟ دعا کے ساتھ ساتھ وی ہیو اے آپشن، ایک پلس پوائنٹ کہ ہم بائیکاٹ. ابھی بھی اگر کسی کو بائیکاٹ کا نہیں سمجھ آ رہا کہ ہم کیوں کریں، یہ تو جینزی ٹرم ہے بائیکاٹ. اچھا مجھے کچھ نہیں بولا، بس یہ جینزی کے چونچلے ہیں. سیریسلی برو، مطلب کتنی شرم کی کا مقام ہے کہ آپ خود ایک چیز پر عمل نہیں کر رہے، ٹھیک ہے، اور آپ جو کر رہے اس کو بھی اتنا ڈی موٹیویٹ کر رہے ہو. مطلب میں سمجھتی ہوں کہ آپ کو نا اب مطلب انسان ہی سب سے بڑا بے حس انسان ہے. مطلب انسان کو ہی سمجھ نہیں آ رہا، انسان کے اگین سازشیں پلان کر رہے ہیں، پھر کچھ انسان کو اس دوسرے انسان سے بچانے کے لیے کام کر رہے ہیں، اور کچھ انسان جو ان کو بچا رہے ہیں انہی انسانوں کو ہی کہہ رہے ہیں کہ ان کو ختم کرو. مطلب یہ کیا کر رہے ہیں؟ پرابلم از انسان. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا ہے، ہمیں مطلب اتنی ایک مطلب کہتے ہیں نا کہ ایک کریچرس میں سے بیسٹ کریچر بنایا ہے. اور بیسٹ کریچرز آج کیا کر رہے ہیں؟ وہ ہے نا کہ فتنے کا دور، وہ ایکچولی یہ ہے فتنے کا دور. پتہ نہیں اب کہاں تک یہ جائے گا فتنہ، لیکن آئی ریئلی ہوپ کہ یہ سب چیزیں جلدی ریزالو ہوں اور ہم بہتری کی طرف جائیں. نہ صرف فلسطین، نہ صرف لبنان، باقی ہر وہ اسٹیٹ جہاں پہ ظلم ہو رہا ہے. ہمارے اپنے ملک میں کیا کام ہو رہا ہے؟ جینوسائڈ نہیں ہو رہا الحمدللہ، باقی چیزیں تو وہی ہو رہی ہیں، سازشیں تو وہی ہو رہی ہیں. ویل تھینک یو سو مچ فار واچنگ. ان نیکسٹ پارٹ وی ول ڈسکس دا ایکچوئل تھنگ جو میں نے بات کرنی تھی، جو کہ میں نہیں کر پائی شاید، بٹ ہاں ہم اس پہ بھی بات کریں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.